नाज़रीन, इस दुनिया में रहते हुए हमारे सामने बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं, बहुत सारे ऐसे हादसात रूनुमा होते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको देखकर या जिनको सुनकर एक दफ़ा यकीन करने पर इंसान सोचने पे मजबूर हो जाता है कि कैसे इस चीज़ पे यकीन किया जाए। क्या सच में ऐसा भी हो सकता है? नाज़रीन, इसी तरह कुछ बीमारियाँ अक्सर हमें सुनने को मिलती हैं, कुछ देखने को मिलती हैं जिनके बारे में बंदा सोच भी नहीं सकता। उसके बारे में तहकीकात करने पे पता चलता है कि आखिर ये इस बीमारी की वजह से ये इंसान अपनी मौत के अंजाम तक पहुंचा या इसको ये बीमारी किस वजह से लाहक हुई। और वो बीमारियां कुछ ऐसी होती हैं कि जो हमारे सामने उन्हीं चीज़ों में, आम रूटीन में जिस तरह हम खाना खा रहे हैं, हम कहीं बाहर आ जा रहे हैं, उन्हीं रूटीन वाइज चीज़ों में से कुछ ऐसी बीमारियां पैदा होती हैं जो हम शायद सोच नहीं सकते, लेकिन जब हमें वो तहकीकात करने पे पता चलता है तो हम उस चीज़ को बहुत डीपली सोचते हैं और हम उस चीज़ पे, वो कहा जाए तो हम एक दफ़ा अपने आप को भी कहते हैं कि यार ये नहीं करना चाहिए था, काश हमें पहले पता होता तो हम ये ना खाते, हम यहाँ ना जाते, हम ऐसे ना करते तो हमें शायद ये बीमारी ना होती। ऐसी ही कोई स्टोरी आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ जिसको सुनकर, जिसको देखकर आप भी एक दफ़ा ये जहन में आपके सवाल ये ज़रूर पैदा होगा कि आखिर ऐसे क्यों, आखिर ये बीमारी आई कैसे, आखिर ऐसे भी हो सकता है क्या? नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान सादिया नूर राजपूत। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कहानी क्या है, कहानी के हक़ाइक़ क्या हैं, कहानी के पीछे के जो तहकीकात हैं, तफ़सीलात हैं, उसके बारे में भी हम आपको आगाह करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाज़रीन, ये जो विंडो में दूसरी जानिब आप खातून देख रहे हैं, इसका नाम है यदीरा रोस्टर्स और इसकी उम्र 31 साल है और ये एक मैरिड खातून है, एक शादीशुदा खातून है और इसके बच्चे भी हैं। नाज़रीन, 2015 में इसको एक बीमारी लाहक होती है। ये उससे पहले अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, मतलब कि अपनी शादीशुदा लाइफ में बहुत खुश होती है, अपनी शादीशुदा लाइफ को बहुत अच्छे से गुजार रही होती है, बहुत खुश होती है। अगर इसका फैमिली बैकग्राउंड देखा जाए तो वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। मतलब कहने का मकसद, कहने का ये कि इस यदीरा को किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं थी, ना ही अपनी फैमिली को लेकर, ना ही अपने फाइनेंशियली चीज़ों को लेकर वो किसी तरह से भी कहा जाए तो तंग नहीं थी। वो एक बहुत ही खुशखरम ज़िंदगी गुजार रही थी। नाज़रीन, इसी ज़िंदगी में कुछ ऐसा मोड़ भी आता है जिसको वो यदीरा एक दफ़ा बिल्कुल ही निढाल हो जाती है उस चीज़ में आकर। 2015 में यदीरा को एक बीमारी लाहक होती है और बीमारी कुछ इस तरह की होती है कि उस बीमारी का आगाज़ सर दर्द से शुरू होता है। सर दर्द जैसे जैसे बढ़ता जाता है उस यदीरा की हालत बिगड़ती जाती है। शुरू में उनको लगा कि शायद ये माइग्रेन है या कुछ चीज़ें हो जाती हैं ऐसी जिसकी वजह से आम रूटीन में भी सर दर्द होता रहता है, लेकिन शायद वो सर दर्द कोई आम सर दर्द नहीं था। सर दर्द बढ़ते बढ़ते ऐसी शक्ल इख्तियार कर गया कि अब यदीरा जब चलती थी, चलते हुए भी उसको प्रॉब्लम होती थी। वो चलती थी तो उसको चक्कर आने लगते, वो गिर जाती। और अक्सर देखा जाए तो माइग्रेन जब बहुत ज़्यादा हो तो ऐसी सिचुएशन, ऐसी हालत हो जाती है। लेकिन कुछ दिन गुजरे, डॉक्टर्स को दिखाया, चेकअप कराया, मामला रफा दफा हो गए समझा जाए तो। वो उनको ये लगा कि फ़िलहाल यदीरा वक्ती तौर पे ठीक है, लेकिन नाज़रीन, ये बीमारी कम होने की बजाय बढ़ती गई। वो सर दर्द शदीद से शदीद तर होता चला गया। ऐसे ही वो जब एक दफ़ा डॉक्टर के पास जाती है अपना कंप्लीट चेकअप कराने के लिए कि आखिर देखा जाए, आखिर मैं जानूं तो सही कि ये क्या बीमारी है, मेरा सर दर्द क्यों नहीं ख़त्म हो रहा, आखिर ऐसी क्या टेंशन है, ऐसी क्या वजह है, ये बीमारी है कोई, या कोई स्ट्रेस है या कोई डिप्रेशन है जिसकी वजह से मेरे सर में दर्द होती है। यही जानने के लिए यदीरा जब एक क्लिनिक पे जाती है तो वहाँ पे उसका सीटी स्कैन किया जाता है। पहले सीटी स्कैन करके कुछ रिपोर्ट्स देखी जाती हैं तो उनमें उनको कुछ ख़ास समझ नहीं आती। उसके बाद जब
انہوں نے MRI کروایا۔ یہاں پہ ناظرین آپ کو میں پہلے یہ بھی بتانا ضروری سمجھوں گی کہ جب یہ یدیرا پہلے ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے اپنے چیک اپ کے لیے تو ڈاکٹرز کو یہی لگتا ہے کہ شاید یہ برین ٹیومر ہے، جس کی وجہ سے سر درد ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا بلکہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اور جب وہ MRI کرواتی ہے تو ایک کہا جائے تو ایک بہت ہی خوفناک قسم کی، ایک بہت ہی حیران کن ان کے سامنے یہ بات آتی ہے کہ اس یدیرا کے دماغ میں 8 تھیلیاں پائی گئی، جو کہ ایک بہت ہی حیران کن بات ہے، بہت ہی ایک تشویشناک بات ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس دماغ میں، انسانی دماغ میں وہ 8 تھیلیاں کس چیز کی تھیں، آخر دماغ میں، انسانی دماغ میں وہ 8 تھیلیاں کیسے پہنچی۔ اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے آگے چل کر۔ ناظرین جب پراپرلی اس کے ٹیسٹ کیے گئے، یدیرا کے ٹیسٹ کیے گئے، اس کو مکمل طور پہ اس کا ٹریٹمنٹ کیا گیا تو ڈاکٹرز کی جانب سے آپریشن کا کہا گیا۔ ڈاکٹرز نے یہ کہا کہ اس کا ہمیں آپریٹ کرنا پڑے گا، تبھی جا کے اس کے دماغ سے یہ تھیلیاں نکالی جا سکتی ہیں اور اس کا سر درد ختم ہو سکتا ہے۔ آپریٹ کے دوران ڈاکٹرز نے یہ کہا کہ آپریٹ ہم کریں گے، لیکن اس کی جو بھی ریکارڈنگ ہوگی، جو بھی علاج اس کا ہوگا، جتنی دیر آپریٹ چلے گا، وہ سب کچھ کیمرے میں ریکارڈ ہوگا۔ وہ اس وجہ سے ریکارڈ کیا گیا تاکہ بعد پہ اس پہ تحقیق کی جائے، اس پہ پتہ چلایا جا سکے کہ آخر یہ تھیلیاں کس چیز کی ہیں اور یہ دماغ میں آئی کیسے۔ ناظرین جب آپریٹ سٹارٹ ہوا تو کیمرے کی ریکارڈنگ بھی سٹارٹ ہوئی، مطلب جتنی دیر ان کا یدیرا کا آپریٹ چلتا رہا وہ ریکارڈنگ ساتھ ساتھ ہوتی رہی۔ ایٹ دی اینڈ پتہ چلا کہ وہ دماغ میں جو تھیلیاں تھیں وہ انڈے تھے، 8 انڈے اس عورت کے دماغ میں پائے گئے، جو کہ ٹیپ فارم کے انڈے تھے۔ عام روٹین میں ہم مسلم ہیں، ہم کہا جائے تو ہم گوشت پکا کر کھاتے ہیں اور حرام چیز نہیں کھاتے۔ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور حرام چیزوں سے دور ہیں۔ ناظرین جب آپریٹ ہو گیا، اس عورت کو ہوش آیا تو انہوں نے وہ انڈے نکال کے اس کو دکھانا چاہے۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ کے دماغ سے جو چیز نکلی ہے ہم وہ آپ کو دکھانا چاہتے ہیں کہ آخر یہ کیا ہے، شاید اس کے بارے میں کچھ آپ کو پتہ ہو یا آپ اس بارے میں ہمیں کچھ بتا سکیں کہ آخر یہ چیزیں آپ کے دماغ میں، آخر یہ انڈے آئے کیسے، اس کے پیچھے کے کیا حقائق ہیں۔ اس وقت اس عورت نے کہا کہ نہیں، ڈاکٹرز کو اس نے منع کر دیا کہ نہیں، میرے دماغ سے آپ کو جو چیز بھی ملی ہے میں نہیں دیکھنا چاہتی، اس وقت میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ مجھے وقتی طور پہ، مجھے ذہنی طور پہ سکون ملا ہے کہ میرا آپریٹ ہو گیا اور میرے دماغ سے، جس وجہ سے میرے دماغ میں، میرے سر میں پین رہتا تھا، وہ چیزیں نکال لی گئی ہیں۔ میں اسی چیز پہ بہت خوش ہوں۔ مجھے کچھ بھی نہیں جاننا، کچھ نہیں دیکھنا کہ میرے دماغ سے ڈاکٹرز کو کیا ملا یا کچھ بھی چیزیں ہیں، مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹرز کی جانب سے بھی یہی کہا گیا کہ نہیں، ہم آپ کو وہ دکھائیں گے، ہم اس پہ تحقیقات کرنا چاہتے ہیں، اس کے پیچھے چھپے حقائق کو ہم جاننا چاہتے ہیں۔ ناظرین جب وہ انڈے اس عورت کو دکھائے گئے، یدیرا کو وہ انڈے دکھائے گئے تو اس نے کہا کہ ہاں، مجھے یاد ہے آج سے 2 سال پہلے میں اپنی فیملی کے ساتھ میکسیکو گئی تھی، وہاں پہ جا کے ہم نے باہر سے کھانا کھایا تھا، را میٹ، کچا گوشت کھایا تھا انہوں نے، اور اس کچے گوشت میں کچھ ایسے جرمز تھے، کچھ ایسے جراثیم پائے گئے جو کہ وہ دماغ میں پہنچ کر انڈوں کی شکل اختیار کر گئے۔ ناظرین اگر وہ انڈے وقتی طور پہ آپریٹ نہ کیا جاتا، انڈے وہ نہ نکالے جاتے تو نہ جانے یدیرا آج شاید زندہ بھی ہوتی یا نہ ہوتی۔ اس بارے میں ڈاکٹرز کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بڑی حیران کن بات یہ ہے کہ جتنے بھی اس قسم کے مریض آئے، یہ نہیں کہ کوئی یہ پہلا کیس تھا، اس سے پہلے بھی بہت سارے مریض آئے، لیکن یہ کیس پہلا تھا جس میں آپ زندہ بچ گئی ہیں اور آپ کو ایک معجزے کے طور پہ ایک نئی زندگی ملی ہے۔ امید کرتی ہوں ناظرین آج کی یہ سٹوری، آج کی یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔